अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इंसानी शक्ल में मुसलमानों को अगर दरिंदों की हालत में देखना है तो पाकिस्तान आ जाइएगा। बेटी मेरी वतन की फिर बेआबरू हो गई, बेटी मेरे वतन की फिर बेआबरू हुई, एक बार फिर मासूमियत लहू लहू हुई। इंसान को देखो आज फिर हैवान बन गया, गालिब हुई हवस तो वो फिर शैतान बन गया। आ जाइए हमारे मुल्क में शैतान देखने के लिए, हवा की बेटियों के साथ खेलने वाले शैतान देखिए। आ जाइए हमारे मुल्क, हमारे पाकिस्तान आ जाइए, खास करके हमारे जिंदा दिल लाहौर में आ जाइए। डरे उस दिन से, डरे उस दिन से कि जिस दिन हवा की बेटियां मुंह खोले और ये जुर्रत करे जो उनके साथ इस तरह के हजारों लाखों वाक़िए रोनमा होते हैं और अपनी इज्जत के खातिर और कल को इज़्दिवाजी जिंदगी के लिए वो चुप रहते हैं। कुछ गलतियां माँ बाप की है तो ज्यादा गलतियां हमारी सोसाइटी, हमारे निज़ाम के हैं। सबसे पहले तो कानून है हमारे एंटी रेप एक्ट के मुताबिक बच्ची का नाम पब्लिश करने की इजाज़त नहीं देता। हमारे एंटी रेप एक्ट जो है वो बच्ची का नाम जाहिर करने का कभी भी इजाज़त नहीं देता, पर हमारे इदारे, हमारे सोशल मीडिया पर बच्ची का नाम जाहिर कर दिया गया, उसके बारे में बहुत कुछ बता दिया गया। चाहे ये उसके साथ एक प्रोपेगेंडा है, चाहे ये उसके साथ हकीकत में हुआ है या नहीं हुआ, उसकी ज़िंदगी खराब बर्बाद कर दी है मेरे मुताबिक। आईजी पंजाब को हाई कोर्ट चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा ने आईजी पंजाब, एडवोकेट जनरल, रजिस्ट्रार लाहौर कॉलेजेस फॉर वुमेन को तलब कर लिया है कि हमें बता दे, आईजी साहब हमें बता दे कि तस्वीर और वीडियोस मिलने के बावजूद क्या कार्रवाई की गई, एक्शन क्यों नहीं लिया गया। पंजाब यूनिवर्सिटी में जो खुदकशी हुई उस हवाले से भी हमें रिपोर्ट दे, ना कि कंप्यूटराइज बनाया गया रिपोर्ट हो, रोजनामचा हाथ से बनाया गया जो रोजनामचा हो, हमें वो रिपोर्ट पेश करे। क्या रिपोर्ट पेश करेंगे? खुद की दिफा करेंगे, भला अपने नौकरी पर, भला अपने इदारे पर दाग तोड़ा लगाएंगे। हवा की बेटियों की कीमत इतनी ज्यादा हो गई कि वो अपनी डिग्री पे जाकर, अपने इदारे पर जाकर, अपने पोस्टिंग पर जाकर दाग लगाए। तो एक तो मैंने ये भी वीडियो में सुना है कि वो कहते हैं अंदर मत जाइएगा और वाकया रोनमा हो जाएगा, और ये भी मैंने सुना है कि वो धमकी देते हैं कि चुप करें नहीं तो हम गिरफ्तारियां करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। आप डिग्रियां भी पास रखें, आप गिरफ्तारियां भी करें, आप गले में फांसी फंदा डाल दे, आप गोलियां बरसाएं, नहीं हवा की बेटियों के भाई नहीं चुप होने वाले। ये आप लोगों की गलत फहमी है कि आप इनको डरा के इनको चुप कराएंगे। एक तरफ से गवर्नमेंट इसकी दिफा में निकले हैं, एक तरफ से हवा के बेटियों के भाई रोडों पर निकले हैं, तोड़ फोड़ कर रहे हैं। और ये तोड़ फोड़ कुछ नहीं है, डरे उस दिन से कि जब ये जज्बाती भाई निकल आए इसी तरह रोडों पर और जाने का इनकार करें, बहुत कुछ फिर चेंज होगा। डर और परेशानी तो इस बात की है कि हम जब टाइम के साथ आवाज नहीं उठाते तब फिर हम जनाजे भी उठाते हैं, तब फिर हम इन परेशानियों का सामना भी करते हैं, एकदम से बस्ट हो जाते हैं, क्योंकि हम इग्नोर करते हैं कि चलो कोई मसला नहीं, चलो कोई मसला नहीं। लेकिन वो छोटे छोटे मसले अगर हम इग्नोर करते हैं फिर ये बहुत बड़े मसले बन जाते हैं और फिर आवाम एकदम बस्ट हो जाता है। जैसा कि आप सबके सामने है अब कि ये वाकया तो सिर्फ रोनमा हुआ है, इतने शिद्दत के साथ, जज्बात के साथ अगर हमारे बच्चे बाहर रोडों पर निकल आए हैं, अगर स्टूडेंट्स बाहर निकल आए हैं तो 100 में से परसेंटेज लगाएं कि बहुत, ये सिर्फ ये एक वाकया नहीं है, इस तरह के वाकयात बहुत हुए हैं जो मुंह कोई बंद कर लेता है। क्योंकि हमारा जो निज़ाम है तालीम है, ख़ास करके हवा के बेटियों के लिए इस मुल्क के पाकिस्तान में जो तजर्बा गाह है इस्लाम का,
لیکن وہ اسلام کا تجربہ گاہ توڑا ہے، وہ پتہ نہیں کس کس چیز کا تجربہ گاہ ہے کہ کوئی اور تجربے ہو رہے ہیں۔ درندگی کا یہ عالم ہے کہ ہوس ختم کرنے کے لیے کچھ بھی کر لیتے ہیں۔ اب گورنمنٹ نے کیا کرنا ہے؟ وہ گورنمنٹ جو میرے مطابق، اس عوام کے مطابق، عوام کو اس بات کا بھی غصہ ہے کہ ہمارے مینڈیٹ کے مطابق کسی صوبے کا بھی گورنمنٹ نہیں ہے۔ کھلواڑ تو شروع سے ہو رہا ہے، یہ خونریزی کا میدان نہ بنے، جنگ کا میدان نہ بنے۔ اب بھی ٹائم ہے، ہوش کے ناخن لے اور اپنی غلطیوں کو مان لے، اور جن جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہے، یا جو پنجاب یونیورسٹی کا واقعہ ہے، جو پنجاب گروپ آف کالجز کا واقعہ ہے، اپنی غلطی کو مان لے، اور جو پکڑا گیا ہے وہ سیکیورٹی گارڈ میڈیا کے سامنے لائیں۔ اور افسوس کی بات ہے کہ جس وین ڈرائیور کی بات ہو رہی ہے وہ ابھی تک فرار ہے، مخرور ہے، اس کو پکڑا نہیں گیا۔ ہمارے ادارے اتنے کمزور ہیں جو دھندلے پانی میں سوئی ڈھونڈ سکتے ہیں پر ایک وین ڈرائیور کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ کیا ہماری آوا کی بیٹیاں اتنے بے قیمت ہیں؟ ان کا کوئی قیمت نہیں۔ سوچ ہے آپ لوگوں کی، سر بھی حاضر ہے، ہمارا کالا کوٹ بھی حاضر ہے، ہماری سروسز بھی حاضر ہے کہ ہم اپنی بیٹیوں کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں، ان کے عزت پر آنچ آنے نہیں دیں گے۔ اپنی بیٹیوں کو بتا دے کہ کوئی آپ کی طرح میری آنکھ سے دیکھے تو آنکھیں نوچ لے ان کی آنکھیں۔ اپنے بیٹیوں کے، اپنے بہنوں کا کیس پھر میں بھی لڑ سکتا ہوں، میں لڑوں گا، خود لڑوں گا۔ لیکن یہ ہماری بیٹیاں، درندوں کو کیا پتا کہ یہ بیٹیاں گھر کی رونق ہے، یہ ہماری جنت کے پھول ہے، یہ باپ کے سینے کی ٹھنڈک ہے، یہ پرنسس ہے اپنے والدین کے۔ تو آپ ہمارے پرنسس پر، ہمارے بیٹیوں پر، ہمارے بہنوں پر میری آنکھ سے دیکھیں گے، وہ تو نہیں نوچ لیں گے آپ کی آنکھیں، پر ہم نوچ لیں گے، ہم آپ معاف نہیں کریں گے۔ جس طرح گورنمنٹ کچھ اور پیش کر رہا ہے اور عوام کچھ اور پیش کر رہا ہے، معافی نہیں ہے، انتقام تک ضرور پہنچے گا جس نے بھی کیا۔ اگر نہیں کیا تو اس کے برعکس اور بھی واقعات بہت ہیں، سامنے آ جائیں، سامنے پیش کریں، پھر کیا کریں گے؟ پھر کس کس کا جواب دیں گے؟ کوئی بلیک میل ہو رہا ہے سیمسٹر سسٹم میں، کوئی ڈگری میں لینے کے نمبر کے سسٹم میں بلیک میل ہو رہا ہے۔ سب سے بڑی غلطی ہمارے ادارے یہ کر رہے ہیں کہ اگر وومن کے لیے ہے، گرلز کے لیے ہے، وہاں پہ فیکلٹی بھی نہیں ہونی چاہیے، وہاں پہ سٹاف روم کوئی نہیں ہونا چاہیے میل، وہاں پہ کوئی کینٹین پہ کوئی سیکورٹی گارڈ، کوئی جو ہے وہ میل نہیں ہونا چاہیے۔ سیکورٹی گارڈ اپنے آپ کے پریمیسز سے، گیٹ سے باہر آپ کا سیکورٹی گارڈ ہو کہ کوئی باہر سے درندہ نہ آئے، اس کی دفاع کرے۔ اگر وومن ہے تو ہمارے پاس الحمدللہ پاکستان میں اتنے، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں اتنی پڑھی لکھی ہے کہ اپنے آنے والے نسلوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ ہمیں کوئی نہیں چاہیے فیمیل سٹاف فیمیل تک محدود رہے، وہ اپنی فیمیل، اپنی بچیوں کو وومن کالجز میں ان کو ہی جا کے نوکریاں دی جائے اور ان کو ہی جا کے رکھا جائے، کوئی سٹاف میل نہیں ہونا چاہیے، چاہے کنٹین پر ہو، چاہے وہاں ہماری ہم سارے پاکستان